खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। मेरे अजीज़ों, मेरा नाम पास्टर अदनान अयाज़ मेरा नाम है और मेरा ताल्लुक़ हाउस ऑफ गॉड मिनिस्ट्री से है और खुदावंद के फजलो करम से मैं पिछले 20 सालों में खुदा की खिदमत में हूँ और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सबसे पहले खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्स पाक खुदा का कि जिसने मुझे आज इस खूबसूरत चैनल में भेजा है। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ पास्टर इमरान फजल साहब का और सिस्टर महविश इमरान का। मैं दिल की अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने हमें यह प्लेटफॉर्म मुहैया किया है ताकि हम खुदा के कलाम को तमाम जो हमारे मसीही बहन भाई हैं उन तक पहुँचा सकें। सो मैं अब खुदावंद के फजल से खुदा का ज़िंदा कलाम आप सबों तक पहुँचाना चाहता हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज जो खुदा ने मुझे अपना ज़िंदा कलाम दिया है उसका अनवान है सुनना, कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो सुनना है वो कितना अहमियत का हामिल है। मैं एक दफ़ा फिर अनाउंस करता हूँ कि मेरा जो अनवान है वो है सुनना, जिसे अंग्रेज़ी ज़बान में लिसनिंग बोला जाता है। सो आए हम खुदा के कलाम के अंदर से लूका 5 बाब उसकी 4 आयत से लेकर 11 आयत पढ़ेंगे। खुदावंद के ज़िंदा कलाम में लिखा है, लूका 5 बाब उसकी 4 से 11 आयत में लिखा है, जब कलाम कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। शमौन ने जवाब में कहा, ऐ उस्ताद, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ। ये क्या? और वो मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। और उन्होंने अपने शरीकों को जो दूसरी कश्ती पर थे इशारा किया कि आओ हमारी मदद करो। बस उन्होंने आकर दोनों कश्तियाँ यहाँ तक भर दी कि डूबने लगी। शमौन पतरस के देखकर यीशु के पाँव में गिरा और कहा, ऐ खुदावंद, मेरे पास से चला जा, क्योंकि मैं गुनहगार आदमी हूँ। 9वीं आयत में लिखा है, क्योंकि मछलियों के इस शिकार से जो उन्होंने किया वो और उसके सब साथी बहुत हैरान हुए। और वैसे ही ज़िब्दी के बेटे याकूब और यूहन्ना भी जो शमौन के शरीक थे हैरान हुए। यीशु ने शमौन से कहा, खौफ न कर, अब से तू आदमियों के शिकार किया करेगा। 11वीं और आखिरी आयत में लिखा है, वो कश्तियों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े, सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। सो मेरे अजीज़ों, इस हवाले में हम पतरस की ज़िंदगी से सीखते हैं कि सुनना हमारे लिए कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अब अगर आप 4 वर्ष में देखें तो जब खुदावंद यीशु मसीह कलाम कर चुके हैं तो उन्होंने यहाँ पर शमौन की कश्ती को चुना है। एक स्पेसिफाइड बंदा है जिसका नाम शमौन है और बाद में यही शमौन पतरस खुदावंद का शागिर्द भी बना। सो यहाँ पर लिखा है, खुदावंद की आवाज़ क्या उसको आ रही है कि शमौन गहरे में ले चल। ये खुदा की आवाज़ है जो शमौन के लिए है और हो सकता है कि यही आवाज़ 2020 में तमाम खादमीन के लिए हो, लीडर्स के लिए हो, कि वो खुदा की आवाज़ को सुने कि खुदा की आवाज़ हम खादमों के लिए, प्रीचर हजरात के लिए क्या है। सो लिखा है कलाम में 4 आयत में, जब कलाम कर चुका तो शमौन से कहा, गहरे में ले चल और तुम शिकार के लिए अपने जाल डालो। अब मसीह की आवाज़ उसके लिए ये है कि तुम क्या करो, अपने जाल को समंदर में डाल दो। ये खुदा की आवाज़ है शमौन पतरस के लिए। शमौन ने जवाब में कहा, ऐ उस्ताद, हमने रात भर मेहनत की और कुछ हाथ ना आया, मगर तेरे कहने से जाल डालता हूँ। अब हम देखते हैं कि शमौन की ज़िंदगी में जो सबसे बड़ी सीखने की बात है वो मेरे अज़ीज़ों ये है कि उसने खुदा की आवाज़ को ना सिर्फ सुना है बल्कि उसने बड़ी ताबियादारी और फर्माबरदारी का इजहार किया है और उसने कहा है कि ऐ खुदावंद, मैं तेरे कहने से जाल को डालता हूँ। ये उसकी फर्माबरदारी नज़र आती है कि उसने मसीह की आवाज़ को सुना है। और आगे लिखा है, ये क्या? और वो मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए और उनके जाल फटने लगे। अब 6 आयत में एक बड़ा तारीखी मौजज़ा नज़र आता है कि जैसे ही उन्होंने मसीह की आवाज़ को सुना है, मेरे अजीज़ों, उनकी कश्तियों के अंदर बहुत सारी मछलियाँ आ गई हैं। मेरा तो ये मानना है कि जैसे ही खुदा ने कहा कि जाल डालो तो उस समंदर की जितनी मछलियाँ थी वो सारी शमौन की कश्तियों में आ गई। और बाइबल मुकद्दस में साफ ये लिखा हुआ है कि ये क्या? और वो मछलियों का बड़ा गौल घेर लाए। गौल वो घेर लाए हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने खुदा की आवाज़ को सुना है, मसीह की आवाज़ को सुन लिया है। और जैसे ही उन्होंने इस आवाज़ को सुना है अजीज़ों, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर बरकत पाना शुरू कर दी है।
آج میں دیکھتا ہوں کہ بہت ساری کلیسیاں ہیں, بہت سارے چرچز ہیں, وہاں پر کلیسیا تھوڑی ہے, کم کلیسیا ہے. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر اس چرچ کے پاسٹر صاحبان آج 2020 کے اندر, جبکہ یہ سال اب کچھ ماہ کے بعد ختم ہونے والا ہے, اگر وہ خدا کی آواز کو سننا شروع کر دیں اپنی روزمرہ زندگیوں کے اندر, روحانی زندگیوں کے اندر, تو میرے عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان کے بھی چرچز میں لوگوں کا ڈھیر لگ جائے گا, کلیسیا کا ڈھیر لگ جائے گا, جب وہ خدا کی آواز کو سننا شروع کر دیں گے پترس کی طرح. اور 7ویں آیت میں لکھا ہے, اور انہوں نے اپنے شریکوں کو جو دوسری کشتی پر تھے اشارہ کیا کہ آؤ ہماری مدد کرو. اب جو شمعون کے شریک ہیں, انگریزی زبان میں کہیں تو پارٹنر, جو اس کے ساتھی ہیں, جو یہ مچھلیاں پکڑنے کا کام کرتے تھے, انہوں نے ان کو آواز دی کہ آؤ مچھلیاں زیادہ ہو گئی ہیں, ہماری مدد کرو. یہ کتنی خوبصورت بات ہے, اس کی ہم تشریح کرتے ہیں, اس کی ہم تفسیر کرتے ہیں. اس کی تفسیر یہ ہے کہ ہمارے پاس اتنی زیادہ کلیسیا ہو جائے گی کہ ہمیں اپنی نئی جو برانچز ہیں وہ لاہور شہر کے اندر, پاکستان کے اندر, دنیا کے اندر جو ہیں, ہمیں اپنے چرچز کی برانچز کھولنا پڑ جائے گی جب ہم خدا کی آواز کو سننا شروع کر دیں گے. اور شمعون نے فوری اپنے ساتھیوں کو بلایا اور ان سے کہا کہ آؤ ہماری مدد کرو. بس انہوں نے آ کر دونوں کشتیاں یہاں تک بھر دیں کہ ڈوبنے لگیں. ظاہری سی بات ہے, مچھلیاں زیادہ ہو گئیں اور وہ کشتیاں پانی میں ڈوبنا شروع ہو گئیں. اس سے یہ ہم مدد حاصل کر سکتے ہیں کہ شمعون نے خدا کی آواز کو سن لیا ہے اور اس کی زندگی میں ایک بہت بڑا معجزہ ظاہر ہوا ہے. کیا آج آپ یہ معجزہ ریسیو کرنا چاہتے ہیں؟ میں اب آپ کو ایک بھید کی بات بتاتا ہوں, ذرا غور کیجئے. خدا نے ہمارا ایک جسم بنایا ہے, اس جسم کے اندر خدا نے مختلف اعضاء بنائے ہیں. مثال کے طور پر ہاتھوں کا کیا کام ہے, ٹانگوں کا کیا کام ہے, آنکھوں کا کیا کام ہے, ہونٹوں کا کیا کام ہے, دانتوں کا کیا کام ہے. لیکن سب سے ایک مین حصہ جو خدا نے ہمارے جسم بنایا وہ کان ہیں. یہ 2 کان جو خدا نے ہمیں دیے ہیں وہ اس لیے دیے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ خدا کے کلام کو سننا شروع کر دیں. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ایک اچھے لیڈر, ایک مسیحی لیڈر بننا چاہتے ہیں, اچھے پریسٹ بننا چاہتے ہیں, تو زیادہ سے زیادہ آج کے بعد سننا شروع کر دیں. میرا یہ ایمان ہے کہ خدا آپ کی زندگی کے اندر معجزہ کرنے کا ہے اور آپ کے وسیلے سے کام کرنے کو ہے. جب میں پاسٹر کی ٹریننگ کر رہا تھا 2011 کے اندر, 10-11 کے اندر, تو خدا نے مجھے کہا کہ یوحنا آباد چلا جا. یہ خدا کی آواز تھی جو میرے لیے تھی. میں نے کہا خدا, یوحنا آباد میں تو پہلے بہت زیادہ چرچز ہیں, تو وہاں پر میں جا کے کیا کروں گا. لیکن میں نے خدا کی آواز کو سنا اور میں نے 2 خاندانوں سے اپنے چرچ کا کام شروع کیا. اور آج ایف بلاک کے اندر خداوند کے فضل و کرم سے ہاؤس آف گاڈ منسٹری ایک انٹرنیشنل منسٹری بن چکی ہے اور میرے پاس 60 سے زیادہ خاندان ہیں. ایک بہت بڑی کلیسیا ہے یوحنا آباد میں میرے پاس. یہ ہے کہ جب آپ خدا کی آواز کو سنتے ہیں تو خدا کلیسیا کو, لوگوں کو بھیجنا شروع کر دیتا ہے جب آپ اس کے کلام کو سنتے ہیں. اور آج جیسا کہ آپ نے لوکا 5 باب اس کی 4 سے 11 آیت میں دیکھا کہ یہاں پر پترس کی زندگی میں ہمیں ایک بہت بڑی مدد ملتی ہے, روحانی مدد ملتی ہے کہ جب پترس نے خدا کی آواز کو سنا تو اس کی زندگی میں ایک بہت بڑا کام ہوا. اب 8ویں آیت میں لکھا ہے, شمعون پترس کے دیکھ کر یسوع کے پاؤں میں گرا اور کہا, اے خداوند میرے پاس سے چلا جا کیونکہ میں گناہ گار آدمی ہوں. یہ بھی ایک عاجزی کی علامت ہے, یہ بھی بہت بڑی ایک عاجزی کی علامت ہے جو پترس کی زندگی میں. وہ کہہ رہا ہے کہ میں آئی ایم اے سنر مین, میں گناہ گار ہوں, میرے پاس سے چلا جائے خداوند. کیونکہ مچھلیوں کے اس شکار سے جنہوں نے کیا وہ اور اس کے سب ساتھی بہت حیران ہوئے. اس کے ساتھی حیران ہیں, پریشان تھے کہ ہم نے اتنا ٹائم گزر گیا ہے, ہم نے اتنا کام کیا ہے, لیکن مچھلیاں تو ہمارے پاس نہیں آئیں. لیکن جیسے مسیح اس کشتی میں آیا وہ کشتیاں جو تھیں مچھلیوں سے بھرنا شروع ہو گئیں. وہ حیران تھے, وہ پریشان تھے. اور پھر اب اس میں کیا سب سے خوبصورت بات ہے 10ویں آیت کے اندر, اور ویسے ہی زبدی کے بیٹے یعقوب اور یوحنا بھی جو شمعون کے شریک تھے حیران ہوئے, وہ پریشان تھے. یسوع نے شمعون سے کہا, خوف نہ کر, اب سے تو آدمیوں کا شکار کیا کرے گا. اور 11ویں آیت میں لکھا ہے, وہ کشتیوں کو کنارے پر لے آئے اور سب کچھ چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے. اب یہ وہ وقت تھا جب ان کی زندگیوں کے اندر بڑا معجزہ ہوا اور وہ خداوند کے شاگرد بن گئے, اس کے فالوور بن گئے. اس معجزے کو دیکھ کر وہ مسیح خداوند کے شاگرد بن گئے. میرے عزیزوں, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا کا پاک روح مجھ پر ہے, خدا کا روح مجھ پر ہے آج صبح, اور خدا کا روح مجھے گائیڈ کرتا ہے کہ ہم بھی آج جب خدا کی آواز کو سنیں گے تو کلیسیاؤں کے اندر لوگ آنا شروع ہو جائیں گے.
हमें किसी को विजिट करने की जरूरत नहीं कि आए हमारे चर्च हैं। नो, लोग खुद ब खुद ही आना शुरू हो जाएंगे, जैसे शमौन की कश्ती के अंदर मछली आना शुरू हो गई। मेरे अजीजों, ये हवाला हमारी जिंदगी में साबित करता है कि हमें खुदा की आवाज को सुनना चाहिए। अब हम खुदा की आवाज को कैसे सुन सकते हैं, सवाल ये है। तो इसका इंतहाई आसान जवाब है। मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हमें दुआ के अंदर खामोशी इख्तियार करने की ज़रूरत है। हमें दुआ के अंदर खामोशी इख्तियार करने की ज़रूरत है। और मेरा ईमान है कि जब हम खामोशी इख्तियार करेंगे तो खुदा हमसे हम कलाम होगा और अपने भेदों को वो हम पर ज़ाहिर करेगा। और यही उसके भेद, यही उसकी आवाज़, यही उसका कलाम जो है, जब हम दुनिया तक लेके जाएंगे तो मेरा ये ईमान है कि हम खुदा की बादशाही के लिए जो है बहुत सारे लोगों को जी सकते हैं। एक और हवाला मैं आपको बताना चाहता हूं जो कि सुनने के ऊपर है। याकूब का खत, उसका 1 बाब और 19 आयत में पढ़ना चाहूंगा। मेरा अनवान है सुनना। याकूब का खत, उसका 1 बाब और 19 आयत से मेरे अजीजों मैं खुदा का कलाम पढ़ना चाहूंगा। यहां पर लिखा है, याकूब 1 बाब उसकी 19 आयत के अंदर, ए मेरे प्यारे भाइयों, ये बात तुम जानते हो, बस हर आदमी सुनने में तेज। क्या लिखा है? बस हर आदमी, दुनिया का हर शख्स सुनने में तेज और बोलने में धीरा और कहर में धीमा हो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यहां पर 3 चीजें हैं जो याकूब कलीसिया को बताता है। पहली चीज ये है कि वो सुनने में वो तेज हो जाए, अपने कानों को वो खुला रखे ताकि खुदा का कलाम उसके कानों तक पहुंचे। दूसरी चीज क्या है कि बोलने में धीरा, कम बात करे। और तीसरी और आखिरी बात, और कहर में धीमा, गुस्सावर ना हो, उसके अंदर गुस्सा ना हो, क्योंकि रूह का पहला फल मोहब्बत है, गुस्सा नहीं है। और ये 3 चीजों में हमने गौर किस पे करना है? सुनने में। और कितनी खूबसूरत और कितनी प्यारी बात है 19 आयत के अंदर, ऐ मेरे प्यारे भाइयों, ये बात तुम जानते हो, बस हर आदमी सुनने में तेज। ज्यादा सुनना शुरू कर दें आज के बाद। और आपने सुनना क्या है? इधर उधर की बातें नहीं, खबरें नहीं, बल्कि खुदा का कलाम आपने सुनना है। और जब आप खुदा का कलाम सुनेंगे, कलाम में लिखा है सुनने में तेज। क्या आप सुनने में तेज हैं? जो कलाम हर इतवार के इतवार आपकी कलीसियाओं में होता है, क्या वो आपको याद होता है कि आज हमारे पादरी ने, आज हमारे पास्टर ने ये कलाम पेश किया था? ये उसका अनुमान है। उसका जवाब है, बहुत सारी कलीसिया को 100 में से 80% जो कलीसिया होती है उनको पता ही नहीं होता। नेक्स्ट संडे जब आप जाएंगे, पाजी साहब पूछेंगे भी आज कल पिछले इतवार मैंने क्या कलाम सुनाया था, तो मेरे ख्याल से मैंने 80% कहा है, हो सकता है 95% ऐसे लोगों जिन्हें पता ही नहीं होता कि क्या कलाम था। आज के बाद आप इस बात को अपने ज़हन नशी करें कि बाइबल मुकद्दस ये हमें बताती है कि हर आदमी सुनने में तेज, वो कोई भी शख्स हो। यहां पर बाइबल में लिखा है हर आदमी, कोई भी वो शख्स हो सकता है, वो पास्टर हज़रात भी हो सकते हैं, वो बिशप भी हो सकते हैं, वो एल्डर भी हो सकते हैं, वो डीकन भी हो सकते हैं, वो आपके पास मौजूदा कलीसिया भी हो सकती है, और वो तमाम दुनिया भी हो सकती है। मेरे अजीज़ों, मेरा अनवान है सुनना। मेरे अजीज़ों, आज के बाद मेरी तमाम अपने मसीही बहन भाइयों से ये गुजारिश है कि वो आज के बाद सुनने में वो तेज़ हो जाएं, सुनने में वो तेज़ हो जाएं, खुदा का कलाम सुने। और खुदा का कलाम जो है, खुदा का कलाम इस बात को साबित करता है कि हमें खुदा के कलाम को ज़्यादा से ज़्यादा सुनना चाहिए। अगर हम अपनी ज़िंदगी के अंदर बरकत पाना चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी में खुदा का जलाल ज़ाहिर हो, खुदा का मस्सा हमारी जिंदगियों के अंदर हो, हमारी कलीसियाओं पर हो, तो मैं आपको आज सब ये बताना चाहता हूं कि आप खुदा की आवाज़ को सुनना शुरू कर दें। जैसे ही आप खुदा की आवाज़ को सुनना शुरू कर देंगे, मेरा ये ईमान है कि आप अपनी रूहानी और कलीसियाई ज़िंदगी के अंदर, हत्ता कि इनफरादी ज़िंदगी के अंदर भी आप बरकत पाना शुरू हो जाएंगे। इमसाल 19 बाब उसकी 20 आयत से मैं एक और हवाला खुदा मुझे गाइड कर रहा है कि मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। इमसाल 19 बाब और उसकी 20 आयत मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। यहां पर लिखा है, इमसाल 19 बाब उसकी 20 आयत के अंदर, मशावरत को सुन, मशावरत को सुन और तरबियत पजीर हो ताकि तू आखिरकार दाना हो जाए। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। कितनी खूबसूरत ये आयत है, कितनी प्यारी ये आयत है। इमसाल का मुसन्नफ हमें बताता है कि मशावरत को सुन,
اور کلام میں لکھا ہے تربیت پذیر ہو. کیا ہو؟ تربیت پذیر ہو. تربیت حاصل کر. تربیت ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ جب ہم زیادہ سننا شروع کر دیتے ہیں. اور کلام میں لکھا ہے تاکہ تو آخرکار دانا ہو جائے. کیا کریں ہم؟ تربیت کو سنیں. اگر آپ دانا بننا چاہتے ہیں، اگر آپ ایک دانشور بننا چاہتے ہیں، تو میرے عزیزو کلام میں لکھا ہے، یہ بائبل کی بات ہے، میں کوئی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ خدا کے کلام کی بات ہے کہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ مشاورت کو سن اور تربیت پذیر ہو، اور پھر کیا ہے کہ تو دانا بن جائے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم تربیت کو نہیں سنتے تو پھر ہم دانا کیسے بنیں گے؟ جب ہم نے سننا ہی نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ خدا نے ہمارے جسم کے اندر یہ 2 کان اس لیے بنائے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ سن سکیں. اور اگر ہم جتنا سنیں گے خدا کا کلام، یہ نہیں کہ آپ ایک محفل میں بیٹھے ہوں، وہاں پر بہت سارے پریسٹ حضرات بیٹھے ہوں، عالم بیٹھے ہوں، دانشور بیٹھے ہوں، اور آپ کہیں کہ یہاں پر میں کلام سناؤں گا. ہو سکتا ہے کہ جب آپ کلام سنائیں تو دنیا کو جو ہے برکت نہ ملے. کیا آپ نے اس وقت خدا کی آواز کو سنا؟ خدا کوہ ہورو پر موسیٰ سے ہم کلام ہوا، اور خدا نے موسیٰ کو اپنے 10 احکام دیے، اور جیسے ہی موسیٰ خدا کی حضوری میں رہتا تھا، میرے عزیزو خدا کا جلال اس کے چہرے پر نظر آتا تھا، کیونکہ وہ خدا کی آواز کو سنتا تھا. اور جو خدا کا کلام ہوتا تھا جب وہ بنی اسرائیل قوم کو دیتا تھا، تو میرے عزیزو وہ اس کو سن کر برکت پاتے تھے. وہ بنی اسرائیل قوم جو ہے وہ موسیٰ کے چہرے پر خدا کے جلال کو دیکھتے تھے. آپ چاہتے ہیں کہ خدا کا جلال آپ پر ہو؟ آپ چاہتے ہیں کہ خدا کا مسا، اس کا جلال، اس کے روح کا مسا آپ پر ہو؟ تو میرے عزیزو کلام میں لکھا ہے مشاورت کو سن. زیادہ سننا شروع کر دیں تو کلام میں لکھا کہ ہم ایک دن آئے گا ہم دانا بن جائیں گے. اور جب ہم لوگوں کو کلام سنائیں گے، کلیسیا کو کلام سنائیں گے، تو میرا یہ ایمان ہے کہ کلیسیا اور سننے والے حاضرین تمام دنیا جو ہے وہ برکت پائے گی. ایک اور حوالہ رومیو 10 باب اس کی 17 آیت میں آپ کے سامنے سٹڈی کرنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. رومیو 10 باب اس کی 17 آیت میں لکھا ہے پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے. ہاللیلویا، پریز دی لارڈ. خدا کا خادم مقدس پالوس رسول ہمیں سمجھاتا ہے کہ ایمان اب ہمارے اندر کیسے آتا ہے. وہ بھی سننے سے ہی آتا ہے. بغیر سنے تو ایمان نہیں آ سکتا نا. جب ہم خدا کا کلام ہی نہیں سنیں گے تو کیسے ایمان ہمارے اندر ڈیولپ ہوگا، کریٹ ہوگا؟ نو. کلام میں لکھا ہے ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے. اور یہاں پر ایک لفظ ہے سننا. عزیزو یہ لفظ یونانی زبان کا لفظ ہے. اسے اگر آپ یونانی زبان کی بائبل میں دیکھیں گے تو لکھا ہے اسے کیوں کر پکاریں. یہ یونانی زبان کا ورڈ ہے سننا، جو کہ رومیو کے نام خط میں استعمال ہوا ہے. یہ یونانی زبان کا لفظ ہے، اور یہاں پر لکھا ہے اس کا یونانی زبان میں جو ترجمہ ہے وہ یہ ہے اسے کیوں کر پکاریں. پالوس تو کہتا ہے کہ ہمیں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اندر ایمان آئے، ہمارے اندر ایمان پیدا ہو، تو میرے عزیزو آج کے بعد ہم خدا کے کلام کو سننا شروع کر دیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں ایک مضبوط ایماندار بنوں، تو کلام مقدس کے مطابق ہم زیادہ سے زیادہ خدا کے کلام کو سنیں. اور لکھا ہے کہ اگر ہم سنیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم ایک مسیحی مضبوط ایماندار بن جائیں گے. خدا کا کلام ہمارے اندر پیدا ہوگا، اور جب خدا کا کلام ہمارے اندر پیدا ہوگا تو میرے عزیزو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری زندگیوں میں خدا کا جلال ظاہر ہوگا. خدا کا جلال ظاہر ہوگا. ایک آخری حوالہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، متی 11 باب اور اس کی 15 آیت. یہ آخری حوالہ ہوگا، اس کے بعد میں آپ سبوں کے لیے اور اس چینل کے لیے دعا کروں گا. آخری حوالہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں متی 11 باب اس کی 15 آیت سے میں پڑھنا چاہتا ہوں. متی 11 باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے جس کے سننے کے کان ہوں وہ سن لے. پریز دی لارڈ. اب یہ جو آخری آیت خدا نے مجھے آپ لوگوں کے لیے دی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے کلام کے مطابق متی 11 باب اس کی 15 آیت میں لکھا ہے جس کے سننے کے کان ہوں وہ کیا کرے؟ سن لے. کان کس لیے ہیں؟ سننے کے لیے، کہ ہم خدا کے کلام کو سنیں، خدا کی آواز کو سنیں. کہ کیا ہے؟ جتنے انبیاء کرام اس دنیا کے اندر آئے میرے عزیزو، انہوں نے خدا کی آواز کو سنا. باپ ابراہم کی زندگی میں دیکھیں، اس نے خدا کی آواز کو سنا اور وہ ہمارے لیے باعث برکت ٹھہرا، اور وہ ایمانداروں کا باپ بھی ہے. اسحاق نے خدا کی آواز کو سنا.
याकूब ने खुदा की आवाज़ को सुना, मूसा ने उसके कलाम को सुना, दाऊद ने उसकी आवाज़ को सुना, और बहुत सारी एक लंबी लिस्ट है मेरे अजीज़ों जो कि सुनने के हवाले से है। और यहाँ पर ये जो 11वां बाप है, मैं इसका थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ। यहाँ पर जब शागिर्द आए, चूँकि यूहन्ना के भी कलाम में लिखे शागिर्द थे, और जब वो खुदावंद के पास आए तो उन्होंने खुदावंद के बेशुमार मौजज़े देखे, और उसने कहा कि हम यूहन्ना को जाकर क्या मैसेज दें। तो फिर चूँकि डिटेल बहुत ज़्यादा बड़ी है, लेकिन जो सबसे खूबसूरत बात खुदावंद यूहन्ना के हक़ में कहता है 14वीं आयत के अंदर, और चाहो तो मानो एलिया जो आने वाला था यही है। एलिया की रूह है यूहन्ना पर, और बाइबल मुकद्दस में लिखा है जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले। सो मेरे अजीज़ों, आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में यही साबित करता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा खुदा की आवाज़ को सुनना चाहिए। सो खुदावंद के इस कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद आप सबको बरकत देगा। आओ हम इस जिंदा कलाम के लिए दुआ करेंगे। खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्स पाक खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ आज की इस खूबसूरत सुबह के लिए, आज के इस दिन के लिए, और इस बात के लिए कि गुज़री रात तूने हमारी हिफाज़त निगहबानी की और आज का दिन प्यारे बाप अता फरमाया। प्यारे बाप, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। तेरे बेटे अपने मनाजी खुदा यीशु के नाम से तेरे पास आता हूँ और तेरे पाक रूह को वेलकम करता हूँ जो कि हमारा बेहतरीन मददगार और उस्ताद है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ इस चैनल के लिए। खुदावन तो इस चैनल को ब्लेस कर, इस चैनल को बरकत दे। अब अपने खादम पास्टर इमरान फजल को बरकत दे, उसके इस चैनल को बरकत दे प्यारे खुदावन। तू बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे प्यारे खुदावन खुदा। और ख़ासकर जो आज कलाम हुआ जो कि सुनने के बारे में था, खुदावन आज ये कलाम जिन जिन मसीही बहन भाइयों तक पहुँचे, जो इस कलाम को खुदावन सुने तो वो अपनी रूहानी ज़िंदगियों के अंदर और ज़्यादा बरकत पाएँ, और खुदावन तेरी रफ़ाकत में, तेरी फेलोशिप में खुदावन वो बढ़ते जाएं और तरक्की करते जाएं। मसीह हमारे खुदावंद के वसीला से, आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह कर्जदारों को माफ़ करते हैं तो हमारे कर्ज में माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत, जलाल हमेशा तक तेरा है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत तमाम मुक़द्दसीन के साथ, पाकिस्तान की कलीसिया के साथ, कुल ईमानदारों के साथ, तेरी प्यारी कौम बनी इज़राइल के साथ और फजल टीवी के साथ अब से लेकर अब तक हो। खुदा बाप, बेटे, रूहुल कुद्स के नाम से, आमीन। मसीह खुदावंद का फजल आप सब पर हो, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड, आमीन।